अस्सलाम वालेकुम। कहते हैं अपना भी एहतसाब करना चाहिए, अपनी चारपाई के नीचे डांग फेरनी चाहिए। पाकिस्तान के अंदर सहाफ़त जो है वो दो हिस्सों में तकसीम रही है। एक को हम कराची की सहाफ़त कह सकते हैं, एक को हम पंजाब की सहाफ़त कह सकते हैं। पंजाब के अंदर इसका जो मेन मरकज़ था वो लाहौर रहा, लेकिन जब 90 की दहाई के इब्तिदा के अंदर इस्लामाबाद फैलना शुरू हुआ और वो पैसा जो अमरीकियों से कमाया गया था अफ़गान जिहाद के अंदर, वो बाहर निकलना शुरू हुआ और धड़ाधड़ हाउसिंग सोसाइटियाँ वगैरह बनना शुरू हुई। तो वहाँ पे भी मीडिया चलना शुरू हुआ। किसी ज़माने के अंदर वहाँ पे एक सिर्फ मुस्लिम अखबार निकला करता था, पाकिस्तान टाइम्स निकला करता था, और उसके बाद फिर नेशन निकला, दी न्यूज़ निकला, और यूं इन्होंने पूरा मंजरनामा तब्दील कर दिया। सहाफ़ियों की तादाद बढ़ी और सहाफ़ियों की तादाद बढ़ने के नतीजे के अंदर प्रेस क्लब और यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट जो थे वो वजूद में आए। ज़ाहिर है जो पाकिस्तान में हर शोबे के अंदर मुदाखलत करते हैं, उनका ख्याल है कि उन्हें सब कुछ आता है। वो ये कैसे बर्दाश्त कर सकते थे कि आज़ाद मुख्तलिफ नौ ख्यालात के हामिल अफराद का ये जो ग्रोह है या ये जो ग्रुप है, या एक जिसे कहना चाहिए प्रेशर ग्रुप है सोसाइटी के अंदर, ये वजूद में आए और वजूद में आके कल को इनको चैलेंज करना शुरू हो। तो फिर जर्नलिस्टों के अंदर या जर्नलिस्टों के नाम के ऊपर सहाफ़ियों के अंदर कुछ लोग घुसेड़े गए। चूंकि मीडिया के मालकान जो थे वो तनख्वाहें देने के आदी नहीं थे, और ये सहाफ़ी लोग अपनी ठरक की बुनियाद के ऊपर करते थे, अपनी कमिटमेंट की बुनियाद के ऊपर करते थे। तो नतीजे के तौर पे वो यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट जो थी, ख़ास तौर पे जब इसने एक मुकम्मल हड़ताल की थी अयूब खान के दौर के अंदर, तो उसके बाद भुट्टो साहब के दौर में भी हुई, उस पे इनका जोर तोड़ने के लिए, बल्कि इनका गरूर तोड़ने के लिए उनके अंदर अपने लोग घुसाए गए, और लोग जो थे वो घुसा के उनको दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। ये काफ़ी देर जो थी वो जिसे कहना चाहिए सहाफ़ती तंजीमें जो थी वो दो ग्रुपों के अंदर मुनक़सब रहीं। ये सहाफ़ती तंजीमों की बात कर रहा हूँ। यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट जो थे वो अभी दो हिस्सों में तकसीम नहीं हुए। एक ही यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के लिए वो इलेक्शन लड़ते थे, फिर प्रेस क्लब के लिए आपस में बाहम दस्तो गिरेबां होते थे। जब ज़ियाउल हक साहब तशरीफ़ ले गए तो उनके डाला हुआ गंद भी उनके साथ ही डिफ्यूज़ हो गया। तो वो जो उन्होंने लोग दाखिल करके अपने लोग जो थे उस पर किए थे, वैसे दूसरों ने भी घट नहीं की। ज़ियाउल हक साहब ने एक ग्रुप को नजरिए के नाम पे ऊपर और दूसरे को कहा कि तुम्हें हम लगा देते हैं, तुम्हारे जो सदर साहब हैं उनको हम वाशिंगटन डीसी के अंदर हैं, उसकी बात नहीं करते हमारे तरक्की पसंद दोस्त जो है ना। हाँ, बरना साहब कहाँ पे जाके आखिरी उन्होंने दिन गुजारे थे, हैं वाशिंगटन डीसी के अंदर प्रेस अटाशी, और छापरा साहब कहाँ पे पाए गए थे। मेरा मतलब है कि थोड़ा सा उस अपनी चारपाई के नीचे भी डांग फेरनी चाहिए। और दूसरों ने तो घटिया हरकत की ही, माशाल्लाह आपने भी कोई आला हरकत नहीं की, लेकिन इसमें तकलीफ बड़ी हो रही होगी आपको अंदर से, ठीक है। तो ये हुआ जी। कल प्रेस क्लब के इलेक्शन थे जी, मैं वहाँ पे वोट डालने गया, तो मुझे कुछ 48 घंटे पहले ही बताया जा चुका था कि वो जो हैं वो उन्होंने बराह रास्त प्रेस क्लब के इलेक्शन के अंदर मुदाखलत करने का फैसला कर लिया है, और बल्कि कर रहे हैं। जब वो बराह रास्त उनकी मुदाखलत उतनी मुअस्सर नहीं हुई, क्योंकि जिनको रोजाना गालियां बक के हुक्म जारी करना हो, अंदर से तो वो पर्ची डालते वक्त मुखालफत कर सकते हैं ना, तो फिर उन्होंने अपने टाइम टेस्टेड एजेंट और वो सफाई की इलाज जो है उसको मैदान के अंदर उतारा। और परवेज इलाही साहब जो थे उन्होंने तमाम धोती शोती उतार के, कुर्ता शुर्ता उतार के साइड में रखा, ठीक है पंजाबी है ना इसलिए क्या, हाँ वो साइड में रखा, और वो जनाब प्रेस क्लब के इलेक्शन में कूद गए। और आपको पता है उनका एक मीडिया सेल है, उस मीडिया सेल के तहत कुछ 80-90 लोग तो उन्होंने वैसे भी डायरेक्ट अपनी सैलरी के ऊपर रखे हुए, जिनको हर महीने वो कुछ ना कुछ भिजवाते हैं। लेकिन यहाँ पे तो उन्होंने वो अपना सारा जो सेल उन्होंने इतने कई पिछली दिहाइयों से इन्वेस्ट करके बिल्डअप किया हुआ था, उसको मैदान के अंदर उतार दिया। और मैदान के अंदर उतार के उन्होंने पूरी तरह कल धमाल डाली वहां पे।
اور جب اس طرح ننگا قسم کی انٹرفیرنس جو ہے وہ اس طرح کی جگہوں سے آ جائے تو اس کا پہلا پرنسپل یہ ہوتا ہے کہ جب ہارنے لگو تو رولا پا دو، روندی مار دو، ٹھیک ہے. تو پہلے تو اتنے گروپ کھڑے کیے گئے الیکشن کے اندر کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کون کس کے ساتھ. مطلب میں نے ایک صاحب کو کہا کہ میں نے آپ کے پورے پینل کو ووٹ دیا، انہوں نے کہا میں تو کلا کھلوتا، میرا تو پینل ہے ہی کوئی نہیں، تیرا بیڑا ہی تھا، ٹھیک ہے. تو اتنے کے لوگ انہوں نے وہاں پہ کھڑے کر دیے. جب یہ اصول ہوتا ہے، جب کسی الیکشن کو کنٹروورشل بنانا ہو تو آپ پراکسی بھی کھڑے کر دیتے ہیں. ان پراکسیز کو ووٹ تو 40-50 پڑتے ہیں، لیکن جب کاؤنٹنگ ہو رہی ہوتی ہے وہاں پہ وہ یا ان کے نمائندے موجود ہوتے ہیں تو اندر لڑائی کروانے کے اندر یا دھاندلی کرنے کے اندر آسانی رہتی ہے. جرنلسٹوں کے الیکشن میں بھی کل دھاندلی ہو گئی، نہیں ہوگی تو کم از کم شور ضرور مچ گیا، اور اس شور کے نتیجے کے اندر الیکشن کنٹروورشل ہو گئے. 2 پارٹیاں کہتی ہیں ہم جیت گئے ہیں، ایک پارٹی بائیکاٹ کر کے اٹھ گئی کہ جناب آپ دھاندلی کر رہے ہیں. یہ جو کلب کے ملازمین ہیں ان سے بیلٹ پیپر کیسے برآمد ہو رہے ہیں، ان کے پاس بیلٹ پیپر آئے کہاں سے، ٹھیک ہے. تو نتیجہ یہ نکلا کہ یہ پریس کلب کے اوپر اب جو ہیں یونین آف جرنلسٹوں پہ جب انہوں نے قبضہ کیا، اس کے کئی پراپرٹی ڈیلر ہیڈ بنا دیے. بٹ کڑھائی کے لیے میں اشتہار لے کے آتا ہوں، اس لیے میں یونین آف جرنلسٹ کا پریزیڈنٹ ہوں. جب اس طرح کے نمونے انہوں نے کھڑے کر دیے، او بھائی انہوں نے تو صابر شاکر کو پاکستان کا سب سے بڑا جرنلسٹ بنا دیا. ایروگنس یہ ہے کہ ہم جس گدھے کے اوپر بھی ہاتھ رکھیں، جس ڈفر اور گوف کے اوپر بھی ہاتھ رکھیں وہ جرنلسٹ کہلائے گا. تم گیا بیچتے ہو، ٹھیک ہے. جب ایروگنس یہ ہو تو وہاں پہ بھی یہی ایروگنس تھی کہ ہم جس کو چاہیں گے وہ پریس کلب کا صدر منتخب ہوگا. شاید پہلے جو شرم و شرمی کسی جرنلسٹ کو مارے جانے پہ، اٹھائے جانے پہ، قتل کیے جانے پہ، اس کے بچے اغوا کیے جانے کے اوپر جو آواز اٹھ جاتی تھی، اسلام آباد پریس کلب سے تو خیر وہ بھی نہیں اٹھتی. وہاں پہ بھی حامد میر صاحب کو باہر جا کے تو احتجاج لگانا پڑتا ہے سڑک کے اوپر آ کے. پریس کلب کو انہوں نے پوری طرح ٹیم کر لیا ہوا ہے. لاہور پریس کلب سے بڑی بغاوت کی آوازیں اٹھتی تھیں، اور خاص طور پہ میرے جیسے لوگ جب اٹھائے جاتے تھے تو وہ ہڑتالی کیمپ تک لگا لیا کرتے تھے. اب اس دفعہ انہوں نے اہتمام کیا ہے کہ لاہور پریس کلب میں سے بھی یہ آواز نہ اٹھے. اور اگر میرے بھائی کراچی پریس کلب والے بھی ماضی کی گندگی کے اندر، ماضی کی بددیانتیوں کو نشاندہی کرتے رہے، جس میں آپ ماشاءاللہ دوسرے فریق جو ہیں وہ 10 قدم آگے تھے، 1-2 قدم نہیں 10 قدم آگے تھے، اگر وہ اس میں رہیں گے تو پھر کراچی کا قلعہ بھی فتح کریں گے. کراچی والوں کو تو ویسے بھی ٹیم کرنا بڑا آسان ہے، وہاں پہ تو وہ 1982 سے بیٹھے ہوئے ہیں ہاں، تو آپ زیادہ آسانی سے وکٹم ہوں گے. ہم نے کہا کہ یہ جو صحافی نما چیزیں ہیں، اور وہ جو ہیں انہوں نے کل لاہور پریس کلب کے الیکشن میں جو گند ڈالا ہے، اس گند کی بجائے جس نے وہ گند ڈلوایا ہے اس کی طرف انگلی اٹھائی جائے کہ یہ ہے وہ جس نے صحافیوں کے اندر گند ڈالا ہے. اور میرے لاہور پریس کلب کے، میں لائف ممبر ہوں جی وہاں کا، میرے لاہور پریس کلب کے جو جرنلسٹ دوست ہیں یہ بات یاد رکھیے گا کہ لاہور آخری قلعہ ہے. اگر اس کے اوپر بھی وہ قابو پا گئے نا تو پھر آپ کے اٹھائے جانے کے اوپر جو پریس ریلیز آئے گی اس میں لکھا جائے گا کہ آپ نے بہت اچھا کیا ہے، اس ناہنجار کو اٹھایا ہے، یہ تو صحافی ہے ہی نہیں، نہ یہ صحافی رہا ہے کبھی. اس کے بچوں کو بھی اٹھا کے لے جائیں، اس کی بیوی کو بھی گھسیٹتے ہوئے لے کے جائیں سڑکوں کے اوپر. اس طرح کی پریس ریلیزیں آیا کریں گی. یونین آف جرنلسٹ سے تو ماشاءاللہ آ جاتی ہیں، اب کلبز رہ گئے تھے، اب لاہور پریس کلب سے بھی ایسا ہی آیا کرے گا. میں نے کہا کہ دوسروں کے اوپر تنقید تو کرتے رہتے ہیں، کبھی اپنی بھی چارپائی کے نیچے ڈانگ پھیر لینی چاہیے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.